मैं किस लिए ये राज राज रहने दूं? मैं जुबान खोलूंगा। दूसरे तरीके से खेलना है तो कहा जाए कि इस्तीफे वापस कर दो। लोग पीटीआई के दहशतगर्दी में शामिल थे, उनको कोई जमात अपने अंदर कबूल ना करे। जमात की हद तक होता तो ये सीने में राज राज रहता। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मियां जावेद लतीफ अपनी ही पार्टी पर फट पड़े। ऐसा ऐलान के नून लीग के दरो दीवार हिला के रख दिए। जावेद लतीफ पहले भी कह चुके हैं कि इस मुल्क के अंदर हमें मैंडेट नहीं मिला, ये हुकूमत हम पर जबरदस्ती थमाएगी है, हमें मुसल्लत किया गया है, अवाम में हम जाने के काबिल नहीं है। मियां जावेद लतीफ ने क्या बम फोड़ा, वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। रियासती अदारों में बैठे लोग अगर आज भी बेनकाब नहीं होंगे, 9-10 मई के सहूलतकार और अदारों में बैठे लोग भी और साबित जो हो गए हैं वो सब मिलके ये सारी प्लानिंग कर रहे थे। अगर मेरी जमात की हद तक होता तो ये सीने में राज राज रहता। अगर सिर्फ नवाज शरीफ को ताहयात नहल रखना था, मकसूद था, तो मैं जुबान ना खोलता। मगर जब मेरी रियासत को खतरा इनसे हो गया है, जब मेरी रियासत इनके हाथों महफूज नहीं मैं समझ रहा, तो फिर मैं किस लिए ये राज राज रहने दूं? मैं जुबान खोलूंगा। क्या पाकिस्तान के इंटेलिजेंस अदारों के इल्म में नहीं है कि 9 और 10 मई को किस किस अदारे में बैठे शख्स ने इसके लिए सहूलतकारी का रोल अदा किया? और जो किया वो अगर बेनकाब हो गए और कर लिए जाएं तो ये वही किरदार हैं जिन्होंने 2017 में पाकिस्तान की बर्बादी की बुनियाद रखी। वो सारे के सारे बेनकाब हो जाएंगे। शायद इसलिए उनको बेनकाब नहीं किया जा रहा। 9-10 मई के वाकये के किरदारों को बेनकाब अदारों में बैठे लोगों या एक्स लोग जो है उनको कर दिया जाता। कई लोग ये सोच रहे हैं कि 2017 के किरदार भी कहीं बेनकाब ना हो जाएं। अब करना पड़ेगा। अब अगर ये अदारे गुनाहगार नहीं है, अदारों में बैठे लोगों को बेनकाब ना किया तो लोग अदारों पे उंगलियां उठा देंगे। अगर रियासत को जो कि खुदा के फजलो करम से मजबूत बनाना है, सब पाकिस्तानियों की आवाज पुकार है, मगर इन किरदारों को छुपाने से नहीं हो सकता। इसलिए मेरी गुजारिश है कि 60 अरब का डाका डालने वाला अगर अदारों में बैठे लोग ये समझते हैं कि जिस तरह 450 लोग पनामा में थे और जिसका जिक्र पूरे अफसाने में नहीं था नवाज शरीफ का, उसको सिर्फ उस पनामा की आड़ में सजा दे दी और उसमें भी आलमी कुव्वतों के लोग शामिल थे और यहां से सहूलतकारी हो रही थी। एजेंडा उनका था जो पाकिस्तान के अंदर सी पैक नहीं देखना चाहते थे, जो पाकिस्तान को तरक्की करता नहीं देखना चाहते थे। उन लोगों ने सहूलतकारी आलमी कुव्वतों की। आज अगर कोई ये समझे कि 60 अरब की करप्शन जो है इस तरह ही छुपा ली जाएगी जिस तरह 450 लोग पनामा के छुपा लिए गए, ये नहीं होने देंगे, ये बर्दाश्त नहीं करेंगे। इसलिए मेरी गुजारिश है आखिर में कि आइन से हट के कोई चीज कबूल नहीं करेंगे और पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतों के आलाकार पाकिस्तान के अंदर जो बने हुए हैं और जो मरकजी किरदार है। और कभी ये सुना है आपने कि कोई बलवाई, कोई दहशत गर्दों का ग्रोह, उसका सरबराह जो है वो खुद जाके ऑपरेशन करे? वो निगरानी करता है, वो डिजाइन करके देता है, जो कि इमरान खान ने करके दिया। ये अब राज राज नहीं है, ये बात सबके सामने है। और जो बात हमें कही जाती है कि जनाब ये पाकिस्तान में हो रहा है, मगर दुनिया में कहीं नहीं देखा कि वक्त के काजी जो हैं वो किसी की ख्वाहिश के मुताबिक कभी इस्तीफे कबूल करें और कभी अगले लम्हे कहें कि उनकी ख्वाहिश नहीं है लिहाजा इस्तीफे वापस। कभी वो स्पीकर को दे के आए इस्तीफा और जोर दें कि मेरा कबूल इस्तीफा किया जाए, और जब उनके जहन में आए कि अब ये खेल दूसरे तरीके से खेलना है तो कहा जाए कि इस्तीफे वापस कर दें। ये अदलिया की इख्तियार में नहीं है कि जो स्पीकर को इस्तीफे दिए जा चुके वो स्पीकर का इख्तियार है कि उसको कबूल करे। ये किसी और के इख्तियार में, अदारे के नहीं है
کہ وہ منظور شدہ استعفوں کو دوبارہ سے ممبر کوئی کہہ کے اسمبلی کی طرف رخ اس کا کرے. یہ جو آئین قانون بناتی ہے پارلیمان، یہ دوسرے اداروں کا کام نہیں ہے کہ وہ ری رائٹ کرے آئین کو، قانون کو، جو بار بار کیا جا رہا ہے. اور پہلے عدالت عظمیٰ سے ری رائٹ ہوا، اب نیچے والی کورٹ جو ہیں وہ بھی اس کو ری رائٹ کر رہی ہیں. اس لیے یہ پاکستان کے ساتھ جو کھلواڑ ہو رہا ہے پاکستانی قوم یہ قبول نہیں کرتی. اور کوئی جماعت، کوئی قومی جماعت، مسلم لیگ نون کی یہ درخواست ہے تمام پولیٹیکل فورسز سے کہ جو لوگ پی ٹی آئی کے دہشت گردی میں شامل تھے ان کو کوئی جماعت اپنے اندر قبول نہ کرے. اور جو پولیٹیکل لوگ، نظریاتی لوگ کسی سوچ نظریے کی بنیاد پہ یا میری مخالفت میں، میری جماعت کی مخالفت میں، کسی اور جماعت کی مخالفت میں پی ٹی آئی کو جوائن جنہوں نے کیا مگر وہ دہشت گردی میں شامل نہیں ہیں، ان کو قومی دھارے میں شامل کرنے کے لیے جو ایک بڑی تعداد نکل رہی ہے ان کو قبول کیا جانا چاہیے تاکہ وہ قومی دھارے میں اپنا رول ادا کر سکیں. مگر جو لوگ دہشت گردی میں شامل ہیں ان کو کسی طور پر بھی چاہے کتنا ہی بڑا نام کیوں نہ ہو اس کو شامل نہ کیا جائے تاکہ ہم دنیا کو پیغام دے سکیں کہ ریاست جو ہے وہ ماں ہے اس قوم کی، اور ماں کے خلاف جو سازش کرتا ہے، جو کھلواڑ کرتا ہے، پاکستان کی پولیٹیکل فورسز اس کو قبول نہیں کرتی. بہت شکریہ. یہ تک نہیں فرمائے گا، آپ نے اپنی پریس کانفرنس کا آغاز کیا اس بات سے کہ بیرونی مداخلت ہوتی رہی. نواز شریف 2001 میں یہاں سے گئے تھے، یقینی طور کے اوپر تب بھی بیرونی مداخلت تھی. 2019 میں جب وہ گئے تب بھی کچھ نہ کچھ دوست ممالک اس میں حصہ دار تھے. تو آپ مسلم لیگ نون اس بات کا اعتراف تو کریں کہ وہ بھی اس سسٹم کا حصہ رہی ہے اور اس طرح سے ان کے جو دوست ممالک تھے وہ مداخلت کرتے نہیں. دیکھیں، میں نے پہلے بھی کہا تھا اپنی بات کے آغاز میں کہ کچھ ہوتی ہیں قومی مفادات میں ریاست کی ترقی کے لیے جو قوتیں کام کرتی ہیں ان کے خلاف پاکستان مخالف قوتیں جو ہوتی ہیں وہ سرگرم ہوتی ہیں. اور جو آپ کہہ رہے ہیں جو ریاست کے مفاد میں پولیٹیکل فورسز، قیادت، لیڈر کام کرتے ہیں تو ان کے حق میں پاکستان دوست ممالک بھی حرکت میں آتے ہیں، یہ بات درست ہے. مگر آپ اس کو ایک تناظر میں نہ لیں بلکہ یہ حقیقت جانیں کہ کیا نواز شریف 12 اکتوبر 99 کو جب اس کی حکومت کا خاتمہ کیا گیا تھا اس نے تو پاکستان کو نیوکلیر دیا تھا، اس نے تو پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا تھا، اس کو ہائی جیکر کیوں بنا دیا تھا؟ کبھی کسی نے سوال کیا؟ اور جب 2017 میں ترقی کرتے پاکستان کو نواز شریف کی قیادت میں جو ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی. میاں جاوید لطیف نے آج پوری مسلم لیگ نون اور اپنی ہی حکومت کو نچوڑ کے رکھ دیا اور واضح کہا کہ یہ اس طرح ملک نہیں چلا کرتے، آپ جس طرح چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. میں بولوں گا، مجھے بولنے سے کوئی نہیں روک سکتا. میاں جاوید لطیف اس سے پہلے بھی اپنی پارٹی کی پالیسیوں کے خلاف کافی تنقید کرتے رہتے ہیں. انہوں نے اس حد تک کہا ہے کہ 2024 میں ہمیں جو حکومت ملی ہے اس کا مینڈیٹ ہمارے پاس نہیں تھا، ہمارا حق نہیں تھا یہ حکومت بنانے کا. جاوید لطیف کی اس ویڈیو نے طوفان برپا کر دیا.